अस्सलाम वालेकुम। यासीन आपके साथ हाजिर है इस मॉर्निंग ब्रीफिंग में। आज इस हफ्ते का फोर्थ वर्किंग डे थर्सडे और डेट है आज 14 जनवरी। कुछ बातें करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इस यूट्यूब चैनल को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें विद बेल आइकन, ताकि डेली जो मार्केट के हवाले से जो खबरें होती हैं वो आप तक और दूसरे तमाम लोगों तक पहुंच सके जो इस हाईली रिस्की फाइनेंशियल मार्केट में काम करते हैं या नहीं करते। एक ये खबर के तौर पे एक तज्जियाती रिपोर्ट आपके सामने पेश की जाती है ताकि आप अपने पोर्टफोलियो को बेहतर तौर पर मैनेज कर सकें। बहरहाल आज सुबह से हमारे पास जो मार्केटें चल रही हैं वो पॉजिटिव हैं, ग्रीन टेरिटरी में हैं, चाहे वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज हो या यूएस इकॉनमी के की जो डिफरेंट एस&पी, डाउ जोन्स और नेस्डैक हो, या यूरोप की मार्केट, इवन के एशियन मार्केट, सब की सब पॉजिटिव ग्रीन टेरिटरी में ट्रेड हो रही हैं। अच्छा, ग्रीन टेरिटरी में जो ट्रेड होने की बेसिक वजूहात जो कि मैं डेली बेसिस पे आपसे बयान करता रहता हूँ कि अक्रॉस द बोर्ड पूरी दुनिया में इस वक्त इंटरेस्ट रेट को अगर हम चेक करते हैं तो वो नियरली 0% के करीब, ज़्यादातर जो बड़ी इकॉनमीज़ हैं उसमें इंटरेस्ट रेट ज़ीरो है। और इसके साथ ही जो हमारे पास कोरोना वायरस पेंडेमिक के बेसिस पे जो पिछले एक साल से हमारे पास जो डिफरेंट बिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ डॉलर के स्टिमुलस माशी पैकेज के हवाले से जो खबरें आती रहती हैं वो भी उसको काफ़ी सराहा जा रहा है। और इस बेसिस पे हम ये देख रहे हैं कि दुनिया भर की स्टॉक मार्केटों में तेज़ी का रुझान मुस्तकिल बरकरार है। अपार्ट फ्रॉम दिस के बहुत सारी बातें हमारे सामने ये आ रही हैं, नंबर्स आ रहे हैं कि जनाब इतने मिलियंस जो है वो केसेस हो चुके हैं कोरोना वायरस के और लाखों लोग इसमें हलाक हो चुके हैं। उसके बावजूद हमारे पास जो रिपोर्ट्स हैं, जो नंबर्स हैं, जो फिगर्स हैं, उसमें पॉजिटिविटी ही दिखाई दे रही है। और इन हालात को बेहतर करने के हवाले से बहुत ज़्यादा स्टिमुलस पैकेजेस दिए जा रहे हैं, बहुत सारी सहूलतें दी जा रही हैं, ना सिर्फ लोगों को कैश पैसा दिया जा रहा है बल्कि हम ये देख रहे हैं जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनके जो डेट थे उनको भी रिड्यूस कर दिया गया है, उनको माफ़ किया जा रहा है और उनको टाइम दिया जा रहा है, जिसकी वजह से एक पॉजिटिव जो है वो हम देख रहे हैं कि मार्केटों में जो उम्मीद की जा रही है बहुत सारे हलकों की तरफ से जो ख़ास तौर पे शॉर्ट सेलिंग के में बैठे हुए हैं, या वो ये समझते हैं कि जनाब आप टेक्निकल ग्राउंड पे RSI रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स ले लीजिए, या मूविंग एवरेजेस ले लें, या बुलिंगर बैंड्स ले लें, या MACD ले लें। वो तमाम इंडिकेटर्स ये बता रहे हैं कि अब स्टॉक्स को या डिफरेंट कमोडिटीज़ को, लाइक गोल्ड है, ऑयल है, उसको शॉर्ट सेल कर देना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है और उसकी वजूहात हमारे सामने बेसिकली यही है कि अक्रॉस दी वर्ल्ड हम ये देख रहे हैं कि कहीं कोई ऐसी जंगी सूरत हाल हमें दिखाई नहीं दे रही। जैसे पिछले दिनों हमारे पास बहुत सारी खबरें आती थी कि जनाब अमेरिका और चाइना में तिजारती खलफशार पाया जा रहा है, या अमेरिका और रूस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ख़ास तौर पे इनकी जो गैसप्रोम गैस पाइपलाइन के जो नॉर्ड स्ट्रीम 2 गैस पाइपलाइन के हवाले से जो बातें हो रही हैं उसमें भी इतनी ज़्यादा शिद्दत आमेज़ाना रवैया हमें दोनों ममालिक की तरफ से दिखाई नहीं देता। हालांकि कल मैंने आपको बयान किया था, बताया था कि डेनमार्क की तरफ से सिर्फ इस जो नॉर्ड स्ट्रीम 2 की पाइपलाइन है वो सिर्फ 10% काम वहाँ पे रह गया है, लेकिन 90% काम कंप्लीट हो चुका है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि अमेरिका और रूस के दरमियान जो LNG, जो लिक्विफाइड जो गैस होती है, उसमें सबसे ज़्यादा आपस में चपकलिश पाई जाती है अमेरिका और रूस के दरमियान। लेकिन इन तमाम बातों की के बावजूद हम ये देख रहे हैं कि मार्केट में कोई डाउनफॉल दिखाई नहीं दे रहा है। ये जनवरी का महीना शुरू हो गया है और दिसंबर 2020 में हमारे पास फोर्थ क्वार्टर एंड हुआ था और तमाम फोर्थ क्वार्टर की जो अर्निंग रिपोर्ट्स हैं वो हमारे सामने इस महीने आना शुरू हो जाएंगी। बहुत सारी कंपनीज हैं जिनकी अर्निंग आ भी चुकी हैं। आज 14 जनवरी है और उससे पहले बहुत सारी कंपनीज हैं, लेकिन जो बड़ी बड़ी जो चीदा चीदा कंपनीज हैं जिसमें हम फैंग ग्रुप की जो बात करते हैं, यानी फेसबुक, एप्पल, अमेजॉन, अल्फाबेट, गूगल, या नेटफ्लिक्स, या IBM, इंटेल, ये तमाम कंपनीज की जो रिपोर्ट्स हैं वो भी आना बाकी हैं, जिसमें माइक्रोसॉफ्ट भी सर फहरिस्त है। तो हमारे पास जो अगर हम कंपैरिजन करते हैं 2020 के फोर्थ क्वार्टर के हवाले से, तो हम ये देखते हैं कि फोर्थ क्वार्टर जो 2020 का गुजरा है वो पॉजिटिव गुजरा है। उसमें कहीं बहुत ज़्यादा हमें खराबियां दिखाई नहीं दे रही कि जिसकी बेसिस पे हम ये कहेंगे, ये फोरकास्ट करें कि जो जनवरी में जो अर्निंग रिपोर्ट्स आएंगी डिफरेंट कंपनीज की उसमें कहीं कोई कमी वाकई होगी। ख़ास तौर पे हम ये देख रहे हैं कि अमेरिका के जो स्ट्रीमलाइन इंडेक्स, जिसमें सबसे ज़्यादा हमारे पास कंप्यूटर IT हाई टेक
टेक्नोलॉजीज़ की जो शेयर्स ट्रेड होते हैं दैट इज़ नोन एज नैस्डैक, उसमें हम ये देख रहे हैं कि 65% जो आईटी कंपनीज हैं या 35 कंपनीज उसमें फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, इन दोनों सेक्टर में यानी फार्मा के सेक्टर और आईटी सेक्टर में अगर हम पिछले एक साल का मवाजना करते हैं तो हमने ये देखा कि सबसे ज़्यादा जो अर्निंग हुई है, सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट कमाया है, सबसे ज़्यादा जो पैसे कमाए वो इन दो सेक्टर्स ने कमाए। आज हम देख रहे हैं कि हमारे घर का बच्चा बच्चा जो है वो घर पे बैठा हुआ है, जूम टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, सिस्टम पे बैठ के घरों में क्लासेस ले रहा है। और ये तमाम वही चीज़ें हैं कि हम आईटी सेक्टर को ही देख रहे हैं कि जनाब स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ बंद है और लोग घर पे बैठ के अपना काम कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम ये देख रहे हैं कि इस सेक्टर ने सबसे ज़्यादा ग्रोथ किया। और इसी सेक्टर में हमारे पास नेटफ्लिक्स की रिपोर्ट पिछले क्वार्टर में भी आई थी कि नेटफ्लिक्स जो कि घर बैठे हम होम थिएटर, घर पे तमाम मूवी सिनेमा थिएटर हम देख रहे हैं, तो नेटफ्लिक्स के सब्सक्राइबर में बेतहाशा इजाफा हुआ, उसकी अर्निंग में इजाफा हुआ। इसी तरीके से आईटी सेक्टर के जितने भी जो कंपनीज हैं आप उसको उठा के देखिए, उसमें दिन रात उसमें इजाफा हुआ, लोगों ने बड़े पैसे कमाए और स्टिल दे आर अर्निंग मनी। अच्छा, दूसरी तरफ हमारे पास जो आईटी सेक्टर के अलावा नैस्डैक में जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, जिसमें हम देख रहे हैं कि जो वैक्सीन के हवाले से जो बातें चल रही हैं कि फाइजर बायो एनटेक हो गया या मॉडर्ना कंपनी हो गई, ये बहुत सारी कंपनीज हैं जो ये दवाइयाँ बना रही हैं, मेडिसिन बना रही हैं, वैक्सीन तैयार कर रही हैं, और ये बेतहाशा मुनाफा बख्श कारोबार हमें दिखाई दे रहा है। और इस बेसिस पे हम ये देख रहे हैं कि अमेरिका की नैस्डैक है, S&P है, डाउ जोन्स तारीख की बुलंद तरीन सतहों पर खड़ी हुई हैं। ये जो फ्रेज है जो मैं आपको डेली बेसिस पे बयान कर रहा हूं, तारीख की बुलंद तरीन सतह, ये मैं पिछले 6-7 महीने से आपसे ये बयान कर रहा हूं। और तमाम बैड न्यूज़ के बावजूद, चाहे वो अमेरिका और चाइना में खलफशार हो, अमेरिका और रूस के दरमियान मसाइल हो, या अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के दरमियान मसले मसाइल हो, इन तमाम मसाइल के बावजूद हम ये देख रहे हैं कि मार्केटों में कोई डाउनफॉल दिखाई नहीं दे रहा है। और स्टिल अभी भी हमारे पास जो अब ताज़ा तरीन खबरें आ रही हैं कि जनाब अब $2 ट्रिलियन के स्टिमुलस पैकेज देने की बात की जा रही है। अब जो बाइडेन के आने में सिर्फ 5 से 6 दिन रह गए, अब नई हुकूमत आएगी, नए सदर होंगे, नए पॉलिसी होगी, नया कैबिनेट होगा, वो नई नई इस्लाहात अपनी पेश करेंगे। तो ये पॉजिटिव है, इसमें कहीं हम ये नहीं देख रहे कि ट्रम्प साहब कैपिटल हिल में पिछले हफ्ते उनके हामी जो है वो उन्होंने अटैक कर दिया और कैपिटल हिल पे जो है उन्होंने कब्जा करने की कोशिश की। इन तमाम नेगेटिविटी के बावजूद हम आज ये देख रहे हैं कि स्टॉक्स मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं, और तमाम वो टेक्निकल लेवल जिसमें ये कहा जा रहा था कि जनाब RSI रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स जो है वो 80 पे आ गया है, 90 पे आ गया है, अब इसको शॉर्ट सेल कर दो, मार्केट गिर जाएगी, नहीं हो रहा है। और उसकी वजूहत क्या है कि हमारे पास जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी हम जो तज्जिया कर रहे हैं, उसमें हमें कहीं नेगेटिविटी का पहलू दिखाई नहीं दे रहा है। नेगेटिविटी अगर है तो वो 5% या 10% है, 90% हमारे पास अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो इस बेसिस पे स्टॉक्स भी ऊपर चलते चले जा रहे हैं। अच्छा, अब कल रात को मैंने आपसे कल भी जिक्र किया था कि इम्पीचमेंट का सिलसिला चल रहा है, और अमेरिका की तारीख का ये सेकंड यानी पहले प्रेसिडेंट हो गए मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप साहब, जिनको इम्पीच किया जाएगा, जिनका मुआखजा किया जाएगा। कल हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में, यानी इनको जो हाउस कहा जाता है या GOP कहा जाता है, उसके अंदर 232 लोगों ने कहा यस इम्पीचमेंट होनी चाहिए और 197 ने कहा नहीं होनी चाहिए। तो बहरहाल हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में इम्पीचमेंट के हवाले से कानून पास हो गया है। अब सेकंड जो मरहला है, जो ट्रायल होना है, वो सेनेट में होना है, जिसमें 100 सीटें हैं, और इनमें हमें ये देखना पड़ेगा, जिसमें हमें ये मालूम है कि जनाब सेनेट में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब की अक्सरियत है। लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि तकरीबन 7 जो रिपब्लिकन पार्टी के जो लोग हैं वो ट्रंप साहब अपनी ही पार्टी से नाला हैं, और वो ये कह रहे हैं कि ट्रंप की इम्पीचमेंट होनी चाहिए। और अगर ये पास हो जाता है, यानी अगले 2 से 3 दिन में ये सेनेट पे पेश होना है, अगर ये सेनेट इसको पास कर देता है, ओके कर देता है, तो जनाब सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब को कुर्सी पे बैठा के ये पूछा जाएगा कि आया उन्होंने ये जो बयानात दिए कि ये क्यों दिए, जिसके ऊपर इनके ऊपर सिंगल आर्टिकल लग रहा है जिसका नाम है
ایک آرٹیکل ہے بہرحال اس بیسس پہ ان کو جو ہے امپیچ کیا جائے گا, مواخذہ ان کا کیا جائے گا کہ انہوں نے کیا ایسے احکامات اپنے حامیوں کو دیے جنہوں نے ایوان بالا, ایوان کی بلڈنگ کیپٹل ہل پہ اٹیک کیا اور وہاں پہ 5 لوگوں کی ہلاکت ہوئی. تو یہ ہم نے 200 سالوں کی تاریخ میں دیکھا کہ یہ پہلی بار ہوا اور ٹرمپ صاحب کو یقیناً مواخذے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن یہ جو باتیں ہیں کہ مواخذہ ہوگا یا نہیں ہوگا, تو بہرحال جو ہمارے پاس رپورٹ ہے, جو انڈیکیشنز آ رہی ہیں, اس میں امپیچمنٹ پاس ہونے کے قوی امکانات ہیں اور 1 سے 2 دن میں سینٹ میں بھی یہ قانون پاس ہو جائے گا اور ٹرمپ صاحب کو بیٹھایا جائے گا. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ امپیچمنٹ میں اگر ان کے اوپر یہ جرم ثابت ہو جاتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو اکسایا, ان لوگوں کو پرووک کیا کہ وہ جا کر کیپٹل ہل پر اٹیک کرے, تو صدر ٹرمپ صاحب کو اپنی کرسی سے ہٹایا جا سکتا ہے. بھلے وہ ایک دن پہلے ان کا 20 جنوری تک وہ انٹیکٹ ہے, ان کو 19 جنوری یا 20 جنوری کو بھی صدارتی کرسی سے ہٹایا جا سکتا ہے, جو کہ امریکہ کی تاریخ میں ایک نیگیٹو مارک ہوگا کہ کبھی امریکہ کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوگا کہ کسی ایک صدر کو 2 بار امپیچ کیا جائے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ صاحب کو امپیچمنٹ کیا گیا تھا اور وہ امپیچمنٹ جو انہوں نے 2016 کے انتخابات جیتے تھے اس کے حوالے سے رابرٹ مولر کی جو رپورٹ پیش ہوئی تھی اس پہ ان کو امپیچ کیا جا چکا ہے. اب یہ سیکنڈ امپیچمنٹ ہوگی جو کہ بڑا ایک ایتھیکلی ان ایتھیکل دکھائی دے رہا ہے, لیکن بہرحال ٹرمپ صاحب کے اوپر یہ جرم ثابت ہو سکتا ہے, یہ الزام ثابت ہو سکتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو پرووک کیا. تو بہرحال اس کو ہم 1-2 دن میں دیکھیں, لیکن اس کے باوجود بھی مارکیٹ میں کوئی نیگیٹو امپیکٹ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے, کیونکہ ہمارے سامنے $2 ٹریلین کے اسٹیمولس پیکج کی بھی بات ہو رہی ہے جو کہ ایک پازیٹیو ہے. اس کے ساتھ آج صبح ہمارے پاس چائنا کی رپورٹ آئی تھی. چائنا میں جو ان کی گروتھ ہے وہ ان ایکسپیکٹڈلی پلس میں آئی ہے, پازیٹیو آئی ہے, بڑا ریزیلینٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی اکانومی سچویشن ہے چائنا کی, اور چائنا ایک زبردست بیرومیٹر ہے اور اکراس دی ورلڈ ہم اس کو چیک کرتے ہیں, کیونکہ اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انڈکلیئرڈ سپر پاور چائنا ہے اور چائنا ہی اپنی پالیسیز کو پوری دنیا میں لاگو کرتا چلا جا رہا ہے. تو آج ہم نے دیکھا چائنا کی رپورٹ اچھی آئی ہے, امریکہ میں $2 ٹریلین کے اکنامک اسٹیمولس پیکج کی بات ہو رہی ہے اور برطانیہ اور یورپین یونین میں بھی جو تجارتی سلسلے تھے وہ بھی پازیٹیوٹی کی طرف چلے گئے. تو ہمارے پاس کئی نیگیٹو خبر نہیں ہے کہ میں آپ سے یہ کہوں کہ یہ خبر نیگیٹو آنے والی ہے تو مارکیٹ اس پہ گر جائے گی, امپیچمنٹ ہونے والی ہے تو ہو جائے گی. امپیچمنٹ بہرحال پارٹ آف یہ ان کا ایک پولیٹیکل پروسیس ہے اور یہ ہوتا رہتا ہے. اچھا, ان تمام باتوں کے ساتھ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیل کی قیمتیں آج وہ بھی $53 $53 کے لگ بھگ چل رہی ہیں, اور اس کی وجہ یہی ہے جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, میری ایک ہی بات ہے کہ جب تک ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب اسرائیل کو اندر ہی اندر یا انٹرنلی انڈکلیئرلی جو ہے وہ ایکسیپٹ کر رہا ہے, جس کی وجہ سے تیل کی قیمتوں میں خاطر خواہ اضافہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ سعودی عرب نے اعلان کیا تھا کہ جناب ہم جو ہے اپنی تیل کی پروڈکشن فروری اور مارچ کے مہینے میں ریڈیوس کر دیں گے. اس بیسس پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیل کی قیمتوں میں اضافہ ممکن ہے. اچھا, گولڈ کی بات کر لیتے ہیں. گولڈ روزانہ میں آپ سے کہتا ہوں کہ ڈپ پہ بائی کریں, ڈپ پہ بائی کریں, مارکیٹ نیچے آئے بائی کریں. 1817 کا اس کا لیول ہے, 1840 کا لیول ہے, مارکیٹ میں ان دن نیچے کے سٹاپ لگا کے بائی کریں. اور اس کو بائی کرنے کی ریکمنڈیشن میں نے پہلے بھی اس کی وجہ آپ کو بتائی تھی کہ 3-4 وجوہات ہے. سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ تقریباً نیئرلی 0% پہ چل رہا ہے. دوسری وجہ میں نے آپ کو اگلے مہینے ہونے والی 20-22-25 دنوں کی جو چھٹیاں ہیں, چائنا میں لونر ایئر ہالیڈے آ رہا ہے اور وہاں پہ بے تحاشا لوگ گولڈ کی شاپنگ کرتے ہیں اور لوگوں ایک دوسرے کو تحفے تحائف سونے کے ہی دیتے ہیں. اس کے علاوہ انڈیا میں آپ کو پتہ ہے کہ ان کی کلچرل ویلیوز ہے, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, یہاں پر گولڈ اپنی جولری کے طور پر اپنی جو ہولی, دیوالی, عید الفطر کے حوالے سے جو خریدتے ہیں اس میں بھی ہے. اور تیسرا جو پوائنٹ ہے دیٹ از آٹو موبائل سیکٹر. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آٹو موبائل سیکٹر ہے یا موبائل کمپیوٹر چپس وغیرہ ہیں, اس میں بھی گولڈ کا استعمال ہوتا ہے اور یہ مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اور اس کا انڈیکیشن آپ کو اسٹاک مارکیٹ سے مل سکتا ہے کہ امریکہ اور دنیا بھر کی اسٹاک مارکیٹیں تاریخ کی بلند ترین سطحوں پہ چل رہی ہیں, جس کی وجہ سے سونے, چاندی, پیلیڈیم, پلاٹینم سب کی ڈیمانڈ میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. اچھا, ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تھا, میں نے آپ سے ذکر کیا تھا پاکستان میں بٹ کوائن یا کرپٹو کرنسی کی ٹریڈ کے حوالے سے, اور سندھ ہائی کورٹ نے اس کا کیس لیا ہے. اور جناب کل 13 تاریخ تھی, 13 تاریخ کو
مسٹر جسٹس عدنان صاحب کے سامنے یہ پیش ہوا تھا، لیکن یہ کیس ڈیفرڈ کر دیا گیا ہے اور اس میں جج صاحب آنریبل جج جو ہیں وہ چینج ہو گئے ہیں. تو بہرحال ابھی تک اس کے اوپر کوئی رولنگ نہیں آئی، کوئی ججمنٹ نہیں آئی ہے کہ آیا پاکستان میں بٹ کوائن یا کرپٹو کرنسی کا کام لیگل ہے یا انلیگل ہے. اس حوالے سے ہمارے پاس ایک ابہام پایا جا رہا ہے اور اس کی وجہ سے لوگ کافی ایک تشنگی میں ہیں، ایک کنفیوژن میں ہیں کہ اس کا کیا ہوگا. پاکستان میں بٹ کوائن کے حوالے سے بھی کہیں نہ کہیں سیکٹر سے ہمیں باتیں سننے میں آتی ہیں. تو اس کا لیگل فریم ورک کیا ہوگا، لیگل اسٹیٹس کیا ہوگا، اس کو ہمیں چیک کرنا پڑے گا. اور ہماری یہ دعا ہے کہ جلد از جلد اس کا پٹ اپ ہو، کیس سنا جائے اور جو بھی ایک کوالیفائڈ جج ہوں جو کہ اس تمام پروسیس کو جو کہ بٹ کوائن، کرپٹو کرنسی یا ڈیجیٹل کرنسی کے حوالے سے مضبوط ایک نالج رکھتے ہوں، چاہے وہ وکیل ہوں یا جج ہوں، وہ اس پہ اپنا ججمنٹ، اپنی رولنگ دے تاکہ بہت سارے لوگ اس کے انتظار میں بیٹھے ہوئے کہ آیا یہ کام صحیح ہے یا غلط. بہرحال بٹ کوائن ہم نے دیکھا تھا کہ 42 نیئرلی 41,600 تک مارکیٹ گئی، پھر وہاں سے 32,000 تک چلی گئی. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ 36 37 $38,000 تک بٹ کوائن کی پرائسز دوبارہ اوپر کی طرف جا رہی ہیں. تو مارکیٹ اوپر نیچے ہو رہی ہیں، اسپیکولیشن بہت ہو رہی ہے. لوگ مختلف قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ جناب بٹ کوائن جو ہے $1,00,000 تک ہو جائے گا، $1.5 تک ہو جائے گا. جے پی مورگن چیز دنیا کی ون آف دا بگیسٹ ایک فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے جس نے یہ کہا ہے کہ 146,000 تک بٹ کوائن کی قیمتیں جا سکتی ہیں. تو یہ کیوں جا سکتی ہیں، کیسے جا سکتی ہیں؟ یہ پاکستانی جو کہ بڑے ایک ابہام کا شکار ہیں، ان کے سامنے یہ پکچر کلیئر ہونی چاہیے کہ دنیا کے بہت سارے ممالک اس کو ٹریڈ کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. اور بہت ساری بڑی بڑی کمپنیز اب یہ کہہ رہی ہیں، جیسے لائک ٹیسلا ہے، امیزون ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہم بٹ کوائن کی جو پیمنٹ ہے اس کو ہم ریسیو کر سکتے ہیں بٹ کوائن کے ٹرمز میں. تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز بٹ کوائن کو ایکسیپٹ کرتی جا رہی ہیں، بڑی بڑی اکانومیز بٹ کوائن کو ایکسیپٹ کر رہی ہیں. تو ہم پاکستانی اس میں پیچھے کیوں ہیں اور ہمیں ان تمام چیزوں سے پیچھے کیوں رکھا جا رہا ہے؟ تو بہرحال سندھ ہائی کورٹ میں اس کا کیس ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آئندہ کون سی ڈیٹ پڑتی ہے اور کس طریقے سے اس کے حوالے سے کوئی ججمنٹ پاس کیا جاتا ہے. تو یہ کچھ خبریں تھیں آپ کے ساتھ شیئر کی گئیں. امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ استفادہ اس مارکیٹ کے بریفنگ سے ہوتا ہوگا. آج پاکستانی اسٹاک بھی نامنل تھوڑا سا پلس ہے، لیکن مارکیٹ پازیٹیو گرین ٹیریٹری میں چل رہی ہے. انشاءاللہ رابطے میں رہیں گے. کل جمعہ ہے، ویکلی کلوزنگ ہم دیکھیں گے کہ کل کیا ہوتی ہے. انشاءاللہ رابطے میں رہیں گے. اجازت دیجیے، خدا حافظ.